महंगाई 70 महीने की कम तरीन सतह पर आ गई। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं धरने की वजह से एक दिन में स्टॉक मार्केट 3000 पॉइंट्स नीचे आ गई। मुजाहिरीन मुंतशिर हुए तो अगले दिन स्टॉक मार्केट फिर ऊपर चली गई। काबीना इजलास में वजीर आजम ने बताया फौज की मुकम्मल गिरफ्त की वजह से स्मगलिंग सिफर हो गई। मनचले वजीर ने कहा पायलटों की डिग्रियां जाली हैं, अरबों का नुकसान हो गया। बानी पीटीआई ने 26 नवंबर को निकलने वालों को खिराज तहसीन पेश किया। फाइनल कॉल के बाद पीटीआई रहनुमाओं की अडियाला जेल में बानी से मुलाकात हुई। बैरिस्टर गौहर ने बताया बानी को बिल्कुल पता नहीं था कि 26 नवंबर को क्या हुआ। उन्होंने पार्लियामेंट के इजलासों में शिरकत की हिदायत की है। सेहत खराबी और जेल में ना होने की खबरें गलत हैं। मेरी ज़ाती राय है कि 9 मई मुकदमात के फैसले 3 महीने में होने चाहिए। जो गुनाहगार होते उन्हें सज़ा मिलती, जो बेगुनाह होते वो घर जाते। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। राना सनाउल्लाह ने कहा साल साल लोगों को उलझाए रखना अदालती निज़ाम की नाकामी है, बहुत ज़्यादती है। ज़ाती राय तो ये है कि 9 मई के मुकदमात के फैसले विद इन 3 मंथ होने चाहिए थे। जो गुनाहगार होते हैं उनको सजा मिलती है, वो हो सकता है आज तक पूरी हो जाएगी वो आधों की, और जो बेगुनाह है वो घर जाते। यानी ये साल साल 1.5 साल से लोगों का मुकदमात में घसीटे जाना और फैसला ना होना, ये हमारा जो जुडिशल सिस्टम है इसकी बहुत बड़ी कमजोरी है। ये बहुत ज्यादती है। तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा कहते हैं बानी पीटीआई को अडियाला जेल से कहीं और लेकर नहीं गए। बानी ने यही बताया है कि एक से दूसरे सेल में शायद मुंतकिल किया गया हो। बानी के बच्चों से 3 माह से बात नहीं कराई गई। पंजाब भर में कर्फ्यू का समा था। कुछ लोग कई शहरों से गुजरकर इस्लामाबाद पहुंचे थे, लेकिन हज़ारों ऐसे नहीं आ सकते थे। पंजाब की लीडरशिप ने बहुत ज़्यादा मजालिम बर्दाश्त किए। ये नहीं कह सकते कि वो पार्टी के साथ नहीं। अपना इस्तीफ़ा वापस ले लिया है, लेकिन बाद में इस पर बात होगी। ऐसी कोई बात he wasn't moved from the jail, जेल से किसी और जगह लेकर नहीं गया खान साहब। नहीं, अडियाला ही में वो रहे। मेरा ख्याल है अडियाला में एक सेल से दूसरे सेल शायद वो लेकर गए हों उन्हें कुछ अरसे के लिए, जब वो उनको पुलिस रिमांड पे दिया गया, उसके बाद वो वापस आ गए। बच्चों से अब तो 2.5 महीने होने को आए हैं, 3 महीने होने को आए हैं, उनको बात नहीं करने दी जा रही। पंजाब एक कर्फ्यू के आलम, एक लॉकडाउन के आलम में था। तमाम पुल बंद थे, तमाम रास्ते बंद थे। कुछ लोगों ने कोशिश की, चंद दर्जन ने, वो लाहौर से कसूर गए, कसूर से वो किसी तरीके से चनियोट, और चनियोट से सरगोदा, खुशाब, और वो 27 तारीख को पहुंच सके। हजारों लोग तो इस तरह नहीं आ सकते। लेकिन पंजाब की लीडरशिप वो है जो पिछले 1.5 साल से बदतरीन फस्तायत का मुकाबला कर रही है। उनके घरों को तोड़ा गया है, उनके बच्चों को मारा पीटा गया है, अगवा किया गया है, जेलों में वो 10-10 महीने रहे हैं। वो पार्टी के साथ खड़े हुए हैं। उनको कैसे कह सकते हैं कि वो पार्टी के साथ नहीं है या उनमें कोई कमी है? कोई वजह थी जो वो नहीं पहुंच सके। आपने अपना इस्तीफा वापस ले लिया? इस वक्त तो मैं खिदमत सर अंजाम दे रहा हूं, लेकिन इस हवाले से मेरा ख्याल है बाद में गुफ्तगू होगी। पीपल्स पार्टी का पानी के तनाज़ात पर वफाक से जारहाना अंदाज अपनाने का फैसला। बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में पार्टी के आला सतह इजलास में हिकमत अमली तैयार। पीपल्स पार्टी का कहना है वफाकी हुकूमत वादों पर अमल दरामद में मुसलसल नाकाम हुई है। बिलावल भुट्टो ने कमेटी अरकान को सियासी जमातों से राबते की हिदायत करते हुए कहा जिन मामलात पर सियासी इत्तफाक़ राय कायम किया जा सकता है वो बताए जाएं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से सेनेटर फैसल वावडा की मुलाकात। जरदारी हाउस इस्लामाबाद में होने वाली मुलाकात में सियासी सूरत हाल, मुल्क में नफरत और तकसीम की सियासत से पैदा बहरान पर गुफ्तगू की गई। बिलावल भुट्टो के साथ बानी पीटीआई से मुताल्लिक भी बातचीत हुई। सेनेटर फैसल वावडा की प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू। बताया बिलावल भुट्टो को बानी पीटीआई की जान के ख़तरे से मुताल्लिक आगाह किया। बिलावल भुट्टो ने कहा किसी की ज़िंदगी के साथ नहीं खेलना चाहिए। हम बिलावल साहब की बात कर रहे हैं, जहाँ हमने मुल्क की सियासत के ऊपर बात की है, गवर्नेंस और गवर्नमेंट के इश्यूज पे बात की है, सिंध से रिलेटेड डेवलपमेंट की बात की है, वहाँ बहुत इंपॉर्टेंट बात खान साहब से रिलेटेड ही मैंने उनसे की है। ये गालम गलोच की सियासत जहाँ तक ले आई है, तो ही कैन अंडरस्टैंड कि मैं उनको ये हिस्सा भी बताना चाहता हूँ जहाँ इतने सारे डिस्कशंस हुए, वहाँ ये कि इमरान खान साहब की जान को सियासी तौर पे खतरा है, जिसका बेनिफिट उनकी इमरान खान साहब की बेगम और उनके हवारी गंडापुर टाइप कॉम्प्रोमाइज लोग उठाना चाहते हैं। तो क्या कहा इसमें बिलावल साहब ने? ही इज कंसर्न्ड कि किसी की जिंदगी से खेलना नहीं चाहिए, किसी की जिंदगी चाहे वो कोई भी उसका बेनिफिशियरी हो। मौलाना साहब भाई कोई मैं उनका कोई वो थोड़ी हूँ, नातक थोड़ी हूँ, मैं तो अब उनका फैन हो गया हूँ जब से उन्होंने पीटीआई को नीचे लगाया।
हुकूमत ने हमारे साथ धोखा किया। हुकूमत ने 26वीं तरमीम में जो चीज़ें रोकीं बज़रिया बिल मंजूर करा लीं। रहनुमा JUIFA सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू। कहा तरमीम तक बात की, बाद में हुकूमत ने दीगर चीज़ें मर्ज़ी के मुताबिक मंजूर कराईं। JUI प्लानिंग के साथ इस्लामाबाद आती है। हुकूमत ने जो चीज़ें हमारे साथ तय की थीं उन पर अमल नहीं किया। धोखा किया ना गवर्नमेंट ने हमारे साथ। 26th अमेंडमेंट का जो पैकेज था उसके साथ जो है जो चीज़ें जुड़ी हुई थी, उसके बाद जो है वो सारी चीज़ें जो है ना उसमें डिले करना शुरू कर दिया। और फिर हम आए तो फिर हम इस तरह से नहीं आते, तो हम प्लानिंग करके आते हैं। हमारे साथ जो है ना वो जो कुछ भी किया प्लानिंग करके झूठ बोला गया, धोखा किया गया। 26th अमेंडमेंट में गवर्नमेंट उस वक्त चूँकि फंसी हुई थी, उसमें 4-5 तो हमारी मान नहीं गई, मगर उसके साथ जो रिलेटेड बातें थी, जो एक बिल था वो दोनों हाउसेज से पास हो गया और बिलावल सारे उसमें मामले में शरीक थे और उसके बाद बिलावल के वालिद मोहतरम ने उसको रोक दिया। जो कुछ हमारे साथ तय हुआ था वो तो तय हुआ मुकम्मल नहीं किया। DPO अटक डॉक्टर गयास गुल कहते हैं PTI एहतजाज में शामिल लोग इंतहाई तरबियत याफ्ता थे। अस्करी स्क्वाड की सलाहियत एलीट कमांडो से 3 गुना थी। 20 से 25 मिनट में पहाड़ों पर चढ़ रहे थे। उन्होंने गाजी बरोथा पर जहाजी साइज के पंखों से पुलिस की जानिब आंसू गैस फैलाई। ब्राज़ील से बरामद शेल हमारे शेल से ज़्यादा मौसर हैं। GHQ हमला केस में बानी PTI पर फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई 6ठी बार मुलतवी। तहरीक इंसाफ की जानिब से अदालती दायरा इख्तियार पर एतराज़ आयद कर दिया गया। बाबर आवान ने कहा ATC सेक्शन 23 के तहत केस इस अदालत के दायरा इख्तियार में नहीं आता। बानी माइनस नहीं होंगे। जिस दिन कहा PTI फिर D चौक पहुँच कर दिखाएगी। स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर नवीद मलिक ने कहा PTI के वकील मुकदमे को तूल दे रहे हैं। के पास इख्तियार समाअत नहीं है और उसके लिए सेक्शन 23 है इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट का, उसका हमने हवाला दिया। ये जितने भी मुकदमे हैं इनकी वजह से इमरान खान कभी माइनस नहीं होगा। जिस दिन इमरान खान कहेगा उस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिर आपको D चौक पहुँच कर दिखा देगी। प्रोसिक्यूशन के पास काफ़ी एविडेंस है, मुकदमे को आगे चलने नहीं दिया जा रहा और इसमें डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल की जा रही है। अब सेक्शन 23 की एप्लीकेशन देना कुछ समझ से बालातर है। पढ़ाई में मुश्किल, कारोबार मुतासर, फूड डिलीवरी राइडर्स फाकों पर आ गए। मुल्क भर में इंटरनेट की रफ्तार सुस्त होने से हर तबका शदीद मुतासर है। PTA कोई वजह बताने को भी तैयार नहीं। अली मलिक की रिपोर्ट। मेरा नहीं आपका भी है, कहीं इंटरनेट की स्पीड स्लो तो कहीं इंटरनेट मुकम्मल गायब। आइए ये जानने की कोशिश करते हैं कि इंटरनेट की इस सूरत हाल से कौन सा तबका कितना मुतासिर हुआ है। रब्ता करना दुश्वार, ठप हो गया कारोबार, इंटरनेट की सुस्त रफ्तार, अवाम मुश्किलात से दो चार। इंटरनेट की रफ्तार पिछले कुछ दिनों से बड़ा मसला बन चुकी। डिजिटल मईशत के दौर में इंटरनेट की बंदिश से कारोबारी तबका भी शदीद मुतासिर हुआ है। 90% जो है ना वो बिजनेस जो है ना वो व्हाट्सएप के ऊपर चल रहा होता है और जब आप किसी को कुछ सेंड कर रहे हैं वो सेंड नहीं होता, किसी को वॉइस नोट भेजते हैं वो नहीं होता। इंटरनेट की सुस्त रफ्तार इम्तिहान से पहले तलबा के सब्र का इम्तिहान ले रही है। क्लासेस में हमारी नहीं हो रही सही तरह और हमारे जो लेक्चर्स हैं, असाइनमेंट्स हैं वो पेंडिंग हो रही हैं। फूड डिलीवरी राइडर्स और ऑनलाइन टैक्सी सर्विस से जुड़े दिहाड़ीदारों को नौकरी के लाले पड़ गए। इंटरनेट की वजह से जो है हालत ये हुई है कि सुबह निकलते हैं शाम तक जो है खाली हाथ जाते हैं, फाकों पे मजबूर हो गए हैं। तमाम सूरत हाल पर PTA कुछ बताने को तैयार नहीं। कैमरामैन जावेद अल्ताफ के साथ अलीम मलिक, ARY न्यूज़, इस्लामाबाद। जड़ावाला में मुबैना तौर पर टिकटॉक बनाते हुए गोली चलने से दुल्हन हलाक हो गई। 2 रोज़ की दुल्हन की हलाकत पर पुलिस के मुतज़ाद दावे हैं। पुलिस की इब्तदाई रिपोर्ट में दावा किया गया कि मुबैना तौर पर टिकटॉक बनाते हुए फातिमा की पिस्तौल चली, गोली कनपट्टी पर लगी। ज़राए का कहना है नामालूम समत से चलने वाली गोली ने नई दुल्हन को निशाना बनाया। 22 साल की फातिमा बीबी की अपने ही गाँव की अजमत से 2 रोज़ पहले शादी हुई थी। SHO थाना सदर का कहना है मुकम्मल तहकीकात के बाद हक़ाइक़ सामने आ सकेंगे। कराची में खातून को कत्ल कर दिया गया। कस्बा कॉलोनी औरंगी टाउन के नाले से हफ्ते को खातून का सर मिला। मकतूला के अहले खाना ने रेस्क्यू इदारे से राबिता कर लिया है। मकतूला की शनाख्त कुलसूम के नाम से हुई। इस वक्त ARY न्यूज़ के नुमाइंदे आसिफ खान रेस्क्यू तर्जुमान के साथ हैं। जी आसिफ। ताकि कस्बा कॉलोनी से हफ्ते के रोज़ खातून का सर मिला था। पीर के रोज़ जो है वो इनकी शनाख्त हुई है। इस वक्त हमारे साथ तर्जुमान शिपा जो है वो मौजूद हैं। शायद मज़ीद इनसे मालूम करते हैं। खातून है और इनकी एक खाला थी और इनके अंकल थे। उस खातून का कहना ये था कि सर देखने के बाद ये मेरी बहू है और इसका नाम कुलसूम है।
32 سال اس کی ایج ہے. اس کے شوہر کا نام حنیف ہے. جمعے کا روز یہ گھر سے یہ کہہ کے نکلی تھی کہ میں اپنے رشتہ داروں کے گھر جا رہی ہوں. اس کے بعد یہ واپس نہیں آئی. آج ہم نے یہاں شناخت کر لیا ہے. پیر آباد تھانے ہم نے ان کو روانہ کر دیا تھا کہ اگر آپ لیٹر لے آئیں گے تو یہ پھر جو سر ہے خاتون کا کلثوم کا یہ پھر آپ کے ہینڈ اوور کر دیا جائے گا. لیکن آج ہی کے روز جو ہے یہ ایک انسانی جو ہے عذابی ملے ہیں پراچا قبرستان سے, وہ بھی قصبہ کا علاقہ ہے. ان کو بھی جو ہے ڈی این اے کے بعد جو ہے متعلقہ کارروائی کے بعد چھپا تھانے ماندن رکھوا دیا گیا ہے. اب یہ اس خاتون کے اعضاء ہیں یا کسی اور کے, یہ ڈی این اے کے بعد ہی پولیس بتا سکے گی. اس حوالے سے پولیس کا کہنا یہ ہے کہ تفتیش آگے نہیں بڑھ سکی کیونکہ ان کے جو شوہر تھے انہوں نے اب تک پولیس کو اپنا بیان ریکارڈ نہیں کرایا, جس کے باعث جو تفتیش ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکی ہے. لاہور میں تحریک انصاف کے 10 سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمہ سائبر ٹیررزم کے تحت FIA سائبر کرائم ونگ میں درج کیا گیا. مقدمے میں پیکا ایکٹ کی دفعات بھی شامل ہیں. FIR کے متن کے مطابق سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے اسلام آباد ڈی چوک سے متعلق آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے بنائی گئی ویڈیوز اور تصویریں اپلوڈ کر کے سائبر دہشت گردی کی. FIA سائبر کرائم ونگ نے گرفتاریوں کے لیے چھاپے مارنے شروع کر دیے ہیں. میری گاڑی اور ATM کارڈ واپس کر دو, گاڑی میں موجود پیسے بھلے رکھ لو. قائد حزب اختلاف عمر ایوب کہتے ہیں ان کی گاڑی کو نہ جانے کہاں لے گئے. حالات کا اندازہ لگا لیں, موٹر سائیکل چوری کا پرچہ کاٹ دیا گیا ہے. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے گفتگو کی ہے. ترجمان سے نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اتحادی ممالک کو دھمکیوں پر سوال ہوا. انہوں نے کیا کہا؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں جہاں زیب علی, ان سے جان لیتے ہیں. جہاں زیب, سوال و جواب سے متعلق بتائیے. یہ دیکھیے, میتھیو ملر نے بھی کچھ دیر پہلے ہی پریس کانفرنس سے خطاب کیا ہے اور انہوں نے جو پاکستان میں احتجاجی مظاہرے ہوئے اس پر تبادلہ خیال کیا. انہوں نے کہا کہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں احتجاج جو ہیں وہ پرامن ہوتے دیکھنا چاہتے ہیں اور حکومت پاکستان کو مظاہرین کے ساتھ احترام کے ساتھ نمٹنا چاہیے. ان سے میں نے یہ بھی پوچھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ ٹویٹس کر رہے ہیں دھمکیوں پر مبنی اتحادی ممالک کے خلاف, تو کیا اس پر کوئی پریشانی ہے آپ کو؟ اس پر میتھیو ملر نے کہا کہ میرے لیے ایسی انتظامیہ کی پالیسیوں پر تبصرہ کرنا مناسب نہیں جس نے ابھی تک عہدہ نہیں سنبھالا. انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ایک وقت میں ایک صدر ہے. مجھے یہاں کھڑے ہو کر صدر بائیڈن کی خارجہ پالیسی کے بارے میں سوالات لینے میں خوشی ہوتی ہے اور 21 جنوری کو صدر ٹرمپ کی خارجہ پالیسی پر بات کرنے کے لیے محکمہ خارجہ میں نئے ترجمان موجود ہوں گے, ان سے یہ سوال کیے جا سکتے ہیں. ان سے میں نے یہ بھی پوچھا کہ پاکستان نے جو ہے دہشت گردوں کے خلاف جو اس پر کارروائیاں ہو رہی ہیں اس کے لیے امریکہ سے جدید اسلحہ سرویلنس اکوپمنٹ مانگا ہے. کیا بائیڈن انتظامیہ کی منتقلی سے پہلے جدید اسلحہ پاکستان کو فراہم کرے گی؟ اس پر انہوں نے کہا کہ امریکہ دہشت گردی اور پرتشدد انتہا پسندی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے اور انہوں نے کہا کہ اس وقت میرے پاس کوئی اکوپمنٹ فراہم کرنے کے حوالے سے اعلان کرنے کے لیے کچھ نہیں. ان سے میں نے یہ بھی پوچھا کہ وزیر خارجہ بلنکن نے بھارتی ہم منصب جے شنکر سے ملاقات کی ہے, تو ان سے میں نے پوچھا کہ کیا بھارتی ایجنٹ اور جو بھارتی بزنس مین اڈانی ان کے خلاف فرد جرم عائد اس پر کوئی بات چیت ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں نجی سفارتی جو گفتگو ہے اس پر بات چیت, اس پر تبصرہ نہیں کروں گا. تاہم ہندوستانی ہم منصبوں کے ساتھ جب بھی بات چیت ہوتی ہے تو سکھ رہنما کے قاتلانہ سازش پر باقاعدگی سے اس حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے. بہت شکریہ ناظر. کراچی کے PIDC چوک پر سایہ دار درختوں کی غیر قانونی کٹائی, چیف سیکرٹری سندھ اور میئر کراچی نے بھی ایکشن لے لیا ہے. چاند نواب کی رپورٹ دیکھیے. کراچی میں موسم کے بدلتے اثرات, عدالتی احکامات کے باوجود شہر میں درختوں کی کٹائی بند نہ ہوئی. PIDC چوک پر لگے سایہ دار درخت کاٹ دیے گئے. سایہ تھا, مجھ جیسا کوئی تھکا آتا دوپہر میں آگے 2 منٹ بیٹھ جاتا تھا ٹیک لگا کے. چیف سیکرٹری سندھ آصف حیدر شاہ کا کہنا تھا کہ درختوں کی کٹائی ماحولیاتی توازن کے لیے خطرناک ہے. چیف سیکرٹری کی ہدایت پر سول لائن تھانے میں مقدمہ درج, ڈپٹی کمشنر ساؤتھ کو فوری تحقیقاتی رپورٹ پیش کرنے کے احکامات دے دیے. میئر کراچی مرتضی وہاب نے DG پارک جنید اللہ خان خلیق الرحمان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. درخت لگے ہوئے تھے اور یہاں پر بینچیں لگی ہوئی تھی پچھلے ہفتے تک, لیکن آج یہاں سے سارے درخت کاٹ دیے گئے. PIDC کے پاس جو درخت کاٹنے کی غلط ہے اور کراچی کے اندر خاص طور پر درخت کی بہت ضرورت ہے. شہری کہتے ہیں بدلتی موسمی اثرات سے بچنے کے لیے مزید درخت لگانے ہوں گے اور ان کی کٹائی روکنی ہوگی. درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے. آئیے اپنے حصے کا درخت لگائیں, دیا جلائیں. کیمرہ مین شاہد ویرانی کے ساتھ چاند نواب, ARY نیوز, کراچی. کوئٹہ میں امتحانات جاری ہیں لیکن خصوصی بچے پرچے نہیں دے رہے. چلتن اسپیشل ایجوکیشن اسکول کی دونوں گاڑیاں خراب پڑی ہیں. خصوصی بچوں کی کلاسیں بھی بالائی منزل پر ہیں. منظور احمد کی رپورٹ.
کوئٹہ کے تعلیمی اداروں میں امتحانات جاری، جبکہ جسمانی طور پر معذور بچوں کے چلتن اسپیشل ایجوکیشن سینٹر سیٹلائٹ ٹاؤن میں کلاسز خالی پڑی ہوئی ہیں، کیونکہ بچوں کو لانے لے جانے والی دونوں بسیں خراب ہیں۔ ایک طویل عرصے سے چلنے کے قابل نہیں، جبکہ دوسری چند ماہ پہلے خراب ہوئی، تاحال مرمت نہ ہو سکی۔ کہ گاڑی IS مرسیڈیز یہ پرانا ماڈل ہے اور اس کی یہاں پہ اسپیئر پارٹس کوئٹہ میں اویلیبل نہیں ہے، تو ہم نے کراچی سے بھی اپروچ کیا اور پنڈی سے بھی اس کی جو نا وہ اپروچ کیا، تو یہ بار بار خراب ہوتی ہے، پرانا گاڑی ہے، تو ہم نے سیکرٹری صاحب کے نالج میں اور DG صاحب کے نالج میں پہلے بھی لایا۔ سیٹلائٹ ٹاؤن میں محکمہ بہبود آبادی کی اپنی عمارت میں خصوصی بچوں کا مڈل اسکول قائم ہے، 50 کے قریب بچے زیر تعلیم ہیں، کلاس رومز اور واش رومز کی حالت خستہ، سیوریج بھی مناسب نہیں۔ حیران کن طور پر عمارت کی نچلی منزل پر خواتین کا تربیتی مرکز، جبکہ جسمانی معذور بچوں کو سینٹر کے بالائی منزل پر پڑھایا جاتا ہے۔ جو بچے چل نہیں سکتے ہیں وہ ہمارے پاس اٹینڈنٹ ہے، جو میل اسٹوڈنٹس ہے وہ میل اٹینڈنٹ اٹھاتے ہیں اور جو فیمیل اسٹوڈنٹ ہے وہ فیمیل اٹھاتے ہیں۔ انتظامیہ کا دعویٰ ہے کہ اسکول میں صفائی سمیت دیگر اقدامات کیے جا رہے ہیں، تاہم گاڑیوں کی مرمت یا متبادل کا بندوبست نہ ہونا ثابت کرتا ہے کہ خصوصی بچوں کا یہ اسکول عدم توجہی کا شکار ہے۔ منظور احمد، DRY نیوز، کوئٹہ۔ معذوری کے شکار افراد کا عالمی دن، آغا خان یونیورسٹی ہسپتال میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد معذور افراد کی معاشرے میں مساوی حقوق اور موقع فراہم کرنے پر زور دینا تھا۔ انور خان کی رپورٹ۔ یونیورسٹی ہسپتال نے معذور افراد کے عالمی دن کے موقع پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈپارٹمنٹ آف امپاورمنٹ آف پرسنز ڈس ایبلٹی کے ڈائریکٹر ڈاکٹر قمر شاہد صدیقی، معروف نیورولوجسٹ پروفیسر ڈاکٹر محمد واسع شاکر اور دیگر ماہرین نے شرکت کی۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد واسع شاکر کا کہنا تھا کہ مساوی تعلیم، صحت اور ملازمت میں 5% کوٹہ فراہم کرنا انتہائی ضروری ہے۔ آج ہم یہ سیمینار بھی کر رہے ہیں، ڈے بھی منا رہے ہیں، تاکہ ان پرسنز ود ڈس ایبلٹیز کو ہم پروموٹ کر سکیں۔ ان کے لیے پاکستان میں آلریڈی ملازمتوں میں اور ایجوکیشن کا کوٹا موجود ہے، لیکن اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا ہے۔ پاکستان میں ڈس ایبلڈ فرینڈلی ماحول بنانے کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر قمر شہزاد صدیقی کا کہنا تھا کہ سندھ بھر میں تقریباً 9,29,400 افراد جسمانی یا ذہنی معذوری کا شکار ہیں۔ عوامی شعور کی تو سب سے پہلے ضرورت ہے، تاکہ جتنے بھی رائٹس ہیں پرسنز ود ڈس ایبلٹیز کے، ان کی اویئرنیس پبلک کو مل سکے۔ خصوصی افراد کی رسائی کو آسان بنانے کے لیے سرکاری اور نجی اداروں کی عمارتوں کو معذور افراد کے لیے قابل رسائی بنانا ہوگا، تاکہ وہ معاشرے کا فعال حصہ بن سکیں۔ کیمرہ مین ذیشان محبوب کے ساتھ انور خان، ARY نیوز، کراچی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔